अस्सलाम वालेकुम जी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो बहुत शुक्रिया आप तमाम अहबाब का कि आपने माशाल्लाह बड़ा पॉज़िटिवली आज ग्रुप में शेयर किया। मेरा पहला सवाल ये था कि दोज़ख में कौन लोग जाएँगे? तो हर दोस्त ने अपने-अपने हिसाब से जवाब दिया, तो कन्क्लूज़न की तरफ अगर हम जाएँ तो दोज़ख जो है वो नाफ़रमानों के लिए है और गुनहगारों के लिए है। तो मेरा दूसरा सवाल ये था कि ठीक है, नाफरमानों और गुनाहगारों के लिए दोज़ख है, चूँकि उन्होंने गुनाह किए हैं तो उन्होंने दोज़ख में जाना है। तो मेरा अगला सवाल ये था कि दोज़ख से कौन-सा ऐसा गुनाह हुआ है कि उसमें ये सारे जाएँगे? और फिर जो तीसरा सवाल था, वो ये था कि रोज़े महशर क्या आलम होगा? गुज़ारिश ये है कि जो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि जी आपने कहा था कि 21 एंड ऑनवर्ड डे बाय डे हम आपको अपडेट देंगे और खुशखबरियाँ देंगे। तो मैं उस हवाले से बात करना चाह रहा हूँ। रीज़न ये है कि कोई भी चीज़ जब लॉन्च हो रही है और ख़ास तौर पे एक ऐसी जगह कि जहाँ पे कंपनी के नाम से ही आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए है कि सिक्योर री-इनेक्स, और मैंने कहा था ना कि सेफ एंड सिक्योर मिलाप, ये एक मिलाप होने जा रहा है। अब जो उस मिलाप के जो बंदोबस्त जो हो रहा है, अब 6 लाख ख़ानदान हैं, उनके लिए मंजी, बिस्तरे, पंखे, अला-बला, कहाँ-कहाँ, किसको किस तरीके से अकोमोडेट करना है। तो एकदम से जिसे कहते हैं ना वो महाजरीन जाएँगे जब वहाँ पे, तो उनको अकोमोडेट करने के लिए बड़ी एक तगदो की ज़रूरत है। तो इस वक़्त आलम हश्र है। जो मैंने आपसे कहा ना कि रोज़े महशर क्या होगा? तो वो रोज़े महशर अब आपको नज़र आ रहा होगा। हाउ? जैसे-जैसे दिन करीब आ रहे हैं, हर बंदा जिसे कहते हैं ना वो अपने नाम-ए-अमाल की तलाश में है। अब जिनके पास तो उनकी आईडीज़ हैं, उनके स्क्रीनशॉट्स हैं, उनके पास डाटा है, उनको चीज़ों की समझ भी आ गई, वो कैलकुलेट भी कर सकते हैं। तो वो तो बड़े पुरसुकून हैं कि जी अल्हम्दुलिल्लाह असीं जन्नत विच ही जाना है। तो जो जिन बेचारों को अभी तक समझ ही नहीं आ सकी, क्या खोया क्या पाया, मेरा अगला ठिकाना है कौन-सा? तो वो ज़रा थोड़े से इस वक़्त हैं परेशान। और जो मैंने बात की रोज़े महशर वाली, चूँकि जो स्ट्रैटेजी होती है, जो स्ट्रैटेजिक प्लान्स होते हैं, तो उसमें हमेशा कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनको जानबूझ के ज़रा इन हैंड रखा जाता है और उनको पब्लिक नहीं किया जाता। जितने मुँह उतनी बातें रिगार्डिंग सिस्टम। और मज़े की बात ये है कि अभी किसी को भी पता नहीं है कि इन फैक्ट बिज़नेस प्लान क्या है। जिस दिन यानी कि 30 तारीख को इंशाल्लाह वो बिज़नेस प्लान अनफ़ोल्ड किया गया, तो ये लिख के रख लें, वो रोज़े महशर होगा। एक अफ़रा-तफ़री का आलम होगा, गो के अफ़रा-तफ़री का आलम इस वक़्त भी है। अब इस वक़्त अफ़रा-तफ़री का क्या आलम है, मैं ज़रा उसकी थोड़ी-सी वज़ाहत कर दूँ। अफ़रा-तफ़री का आलम ये है कि जो इंतहाई शातिर, इंतहाई चालाक लोग हैं, वो मैदान अमल में आ चुके हैं। वो जिधर देखते हैं किसी को कि भाई ये अपनी आईडी बेचने के चक्कर में है, वो उसकी आईडी खरीद लेते हैं। किस तरीके से? अब फ़र्ज़ किया एक आदमी ने लाख रुपए की उसकी आईडी थी और वो बेचारे को मिसलीड किया गया, किसी ग्रुप में किसी ने कोई नेगेटिविटी फैलाई, यूट्यूब पे कोई नेगेटिविटी फैलाई गई, उसको समझ ही कुछ नहीं आ रही, उसको ये बताया जा रहा है और पता नहीं लबदा है नहीं लबदा, ये सारी बातें हैं, ये है वो है, इस तरह की किस्से कहानियां सुना के एक माहौल क्रिएट करके फिर उसके ऊपर एहसान अजीम किया जाता है किसी थर्ड पार्टी के थ्रू। ओके, अगर आप कहते हैं तो हम आपकी आईडी को परचेज कर लेते हैं, भाई आप हमसे पैसे ले लें। ये इस वक़्त एक नफ़्सा-नफ़सी का इस वक़्त एक आलम है, मख़सूस ग्रुप्स हैं जो कि बड़े एक्टिव हो चुके हैं, लोगों की आइडियाँ परचेज़ कर रहे हैं। लेकिन
انہیں سوچنا چاہیے، صرف اتنا ضرور سوچنا چاہیے کہ اتنا عرصہ لوگوں نے انتظار کیا، اب جب پھل کھانے کا وقت آیا تو جو حقیقی حقدار ہیں یار وہ پھل ان کو کھا لینے دیں۔ اس کی وجہ آپ نے لاکھ روپے ان کو دے کے اس سے 4 گنا کما لینا ہے کمپنی سے۔ اس وقت اس بیچارے کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا، چونکہ وہ سارا کچھ لکھ کے آپ کو دے چکا ہوگا۔ تو اگر آپ کے ارد گرد بھی ایسے لوگ ہوں تو ان کو ذرا سمجھانے کی کوشش کریں کہ خدا را ایسا نہ کریں، بچ جائیں ان چیزوں سے۔ یہ تصویر کا ایک رخ ہے۔ اب آ جاتے ہیں تصویر کا دوسرا رخ۔ جو احباب ابھی بھی پریشان ہیں کہ ان کے لیڈرز تو ان سے رابطہ ہی نہیں کر رہے، بات ہی نہیں کر رہے ہیں، یہ یاد رکھیے گا کہ جیسے ہی ہمارا بزنس پلان انفولڈ ہوا، اس کی آفیشیل اناؤنسمنٹ ہوئی، وہ چاہے اپ لائنز ہیں تو وہ پھر چاہے ڈاؤن لائنز ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ ایک دوسرے کو ڈھونڈ رہے ہوں گے کہ یار ہم ایک لڑی میں کس طریقے سے پروئے جائیں۔ وہ ایک ایسا دھماکہ ہوگا، وہ ایک ایسی بمباسٹک قسم کی نیوز ہوگی مارکیٹ میں کہ دنیا حیران رہ جائے گی کہ ہیں یہ بھی ہے، ہم نے تو سوچا ہی نہیں تھا۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سوچے کہ کیا پاکستان کی ہسٹری میں آج دن تک ایسا ہوا کوئی نیٹ ورکنگ کی کمپنی ہو، ڈیزاسٹر جس نے فیس کیا ہو، اس نے آج دن تک کسی کو آنا ٹکا دیا؟ تو الحمدللہ پاکستان کی ہسٹری میں ویری فرسٹ ٹائم پہلا کام تو یہ ہونے جا رہا ہے کہ سیف الرحمان خان نیازی دینے جا رہا ہے، اور پھر اس میں لکیسٹ وہ لوگ ہیں جو اینڈ یوزر ہیں، جنہوں نے آخری سال میں جوائن کیا۔ ابھی بھی لوگوں کو کنفیوژن ہے، وہ بیچارے اس چکر میں پڑے رہتے ہیں میری آئی ڈی اتنے کی تھی، میں نے ودرا اتنا میرا نظر آ رہا ہے۔ 10 دفعہ سمجھا چکے ہیں کہ بھئی ٹیکنیکلٹیز ذرا دیکھو، اپنے پروفائل کو دیکھو، اپنی پورٹ فولیو کو دیکھو، آپ نے کب اکاؤنٹ لگایا تھا، آپ نے کتنا ڈپازٹ کیا، اس میں سے کتنا سوڈ لگایا، کتنا پیچھے بچا، کیا ہوا کیا نہیں، ساری ڈیٹیلز ہم بتا چکے ہیں۔ اینی ہو، لکیسٹ لوگ ہیں، مور دین 80% وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے کمایا بھی، چاہے تھوڑا کمایا یا زیادہ کمایا، لیکن جتنا کمایا کما لیا، لیکن ان کا پھر بھی 100% ڈپازٹ جا رہا ہے۔ اور پھر وہ لوگ کہ یار جو تقریباً 199%، تقریباً 200% سمجھ لینا، 1% کم کی بات ہے نا، سلیب دگنا کما کے بھی اگر ان کا جو کیپٹل، جو ریئل جو انویسٹڈ اماؤنٹ تھا، اس کا بھی 50% ان کو دوبارہ مل رہا ہو تو پھر اور کی چاہیے تھا۔ لیکن اس کے علاوہ جو ملنا ہے، جو نیٹ ورکرز کی بات کرتے ہیں، وہ امت جو ڈر گئی، پریشان ہو گئی، جنہوں نے بانگیں دینی شروع کر دی، جنہوں نے چیخیں مارنی شروع کر دی، وہ جی لیڈرانوں کی لبا ہے، ہم نے اگر کمایا تھا تو ہمیں سسٹم نے دیا تھا، یہ جو ٹری شفٹ ہو رہا ہے ہمیں اس چیز کا کیا فائدہ ہوگا، یہ ان ٹیموں کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ 30 جون کو ایک افراتفری ہوگی، روز محشر ہوگا، اور انشاءاللہ اپ لائنز ڈاؤن لائنز کو اور ڈاؤن لائنز اپ لائن کو ڈھونڈ رہی ہوں گی۔ ایک تو مجھے آپ کو یہ بتانا تھا، دوسرا اپڈیٹ یہ ہے کہ کل انشاءاللہ جو ہمارے احباب ہیں، جو ایک کمیٹی بنائی گئی تھی، اس کے 2 لیڈرز جاوید خان صاحب اور خالد فاروق چودھری صاحب، ان کی سی او صاحب کے ساتھ کل ملاقات ہے، 1 to 1 کی ان کی ملاقات ہونی ہے، انہوں نے اپنی بات سنانی ہے، سی او صاحب نے ان کو اپنی بات سنانی ہے، اور دعا کریں کہ خدا کرے کہ کل کی ان کی جو ملاقات ہو وہ انتہائی پازیٹیو ہو، سکسیسفل ہو، ایک دوسرے کو سمجھ سکیں، ایک دوسرے کو سمجھا سکیں، اور مل کے ان 6 لاکھ خاندانوں کے لیے کوئی ایسا قدم اٹھا جائیں کہ وہ بھی پھر ہسٹری کا پارٹ بنے کہ یس یار کمال کر دیا بھئی، ہر بندے نے اپنے حصے کا ایک بڑا ہی پازیٹیو رول پلے کیا۔ تو یہ آج کی ہماری گفتگو کا لب لباب تھا۔ آپ چاہیں تو میرے اس میسج کو باقی گروپس میں بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔